वेलकम बैक टू माई ब्लॉग। और अभी फजर का टाइम है। अभी हम जा रहे हैं मस्जिद नबी और फिर आगे हमारी ज़ियारत है, तो आगे पर हम लोग फिर ज़ियारतों पे जो मदीना की तरफ की ज़ियारत है, फिर हम लोग ज़ियारतों पे जाएंगे। तो आप साथ जाएगा इस ब्लॉग में और करते हैं अपना ब्लॉग कंटिन्यू। गाड़ी में बैठ गए हम लोग और हमारा जो है वो गाइड आ गया है। अब निकलते हम आगे जो है ज़ियारत के लिए जो है यहाँ पे वो छोटे भाई वो दरख्त नजर आ रहे हैं ना आपको? हाँ, वहाँ पे जो है ना एक छोटी सी मस्जिद थी जिसका नाम था मस्जिद हिजाबा और मस्जिद बनी मारिया। यहाँ पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात मुबारक से 3 दुआएं मांगी थी, जिनमें अल्लाह पाक ने जो है ना हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 दुआओं को कबूल फरमाया था और एक दुआ जो है ना वो फ़ौरन कबूल नहीं हुई थी। उन दुआओं में जो है ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात से मांगा था कि या अल्लाह मेरी उम्मत में जो है ना कहत साली ना हो। तो अल्लाह करीम ने जो है ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली दुआ जो थी ना वो कबूल फरमाई थी। दूसरी दुआ जो मांगी थी कि या अल्लाह मेरी उम्मत जो है ना आबे गर्क ना हो। आबे गर्क से मुराद कहती है कि जो हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले की उम्मतें थी, जब वो गुनाह करती थी या तो उनकी शक्लें बदल जाती थी या फिर वो जिंदा ज़मीन गरगोर हो जाती थी, यानी उसी वक्त अल्लाह का अज़ाब आता, ज़मीन फट के वो जिंदा ज़मीन के अंदर दफन हो जाती है। और जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी दुआ मांगी थी जो अल्लाह करीम ने कबूल नहीं फरमाई थी, वो ये दुआ थी जैसे अगर कोई शख्स कामयाब हो रहा है ना बहन, हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात से मांगा था कि या अल्लाह मेरी उम्मत में जो है ना बहनी इख्तलाफात ना हो। अल्लाह करीम ने इस दुआ को जो है ना कबूल नहीं फरमाया था। मस्जिद सजदा, अगर आप इस मस्जिद की तारीख पढ़ें तो यहाँ पे हज़रत करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुक्र का सबसे लंबा सजदा जो था ना वो यहाँ पे किया था। और इस मस्जिद के 3 नाम है। इसको मस्जिद सजदा भी कहती है, मस्जिद शुक्र भी कहती है और मस्जिद हज़रत सैयदना अबू ज़र गफ़ारी भी कहती है। नाम है मस्जिद दरा। अगर आप इस मस्जिद की तारीख पढ़ें तो कहती है कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने लश्कर को लेके जो है ना ग़ज़वा उहद की तरफ जा रहे थे, जब आप सिलसिला यहाँ पे पहुँचे तो कहती है कि आप सिलसिला ने असर की नमाज़ पढ़ी, फिर उसके बाद मगरिब की नमाज़ पढ़ी और इशा की नमाज़ पढ़ी। इशा की नमाज़ के बाद कुछ अस्कार किए, फिर उसके बाद जो है ना आप सिलसिला ने आराम किया। फिर अगले दिन फजर की नमाज़ पढ़ के जो है ना अपने जिस्म के ऊपर जो था ना वो जंगी लिबास जो था ना वो ज़ेब तन फरमाया था। और फिर उसके बाद सहाबा कराम के साथ मिलकर जो है ना इस जगह पे जो है ना जंग की मशक़। अगर आप इस मस्जिद की तारीख पढ़ें तो कहती है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक ग़ज़वा उहद में शहीद हुए थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़े ज़ख्मी थे और जब मदीना मुनव्वरा की तरफ आ रहे थे, जब यहाँ पे पहुँचे तो सहाबा कराम ने जो है ना हज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्ज़ किया था कि या नबी अल्लाह चंद दिन आप आराम फरमाएं। इस पहाड़ का नाम है जबल उहद। अगर आप इस पहाड़ को फ्लाई करते हुए ऊपर से देखिए ना, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसमें मोहम्मद है। जैसे हम अरबिक में मोहम्मद लिखते हैं तो ये मोहम्मद शेफी जो है ना ज़मीन के ऊपर बैठा हुआ है। और हज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बहुत ज़्यादा वाक़यात में जो है ना उहद को कहती है कि शामिल फरमाया। आप सल्लल्लाहु का फरमाने मुबारक है कि मैं जो है ना उहद से प्यार करता और उहद जो है ना मुझसे मोहब्बत करता है। और इस उहद पहाड़ के बारे में एक और चीज़ भी है, कहती है कि इंशाअल्लाह ताला मतलब जब हम लोग जन्नत में जाएंगे ना तो जन्नत के दरवाजे पे पहाड़ों में से जो सबसे पहले पहाड़ की ज़ियारत होगी ना वो उहद पहाड़ की होगी। आप जन्नत में कहते हैं कि 5 पहाड़ होंगे और उन 5 पहाड़ों में से जो पहाड़ों का सरदार होगा ना वो जबल उहद होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया था कि या नबी अल्लाह आप जो है ना हज़रत सैयदना अमीर हमज़ा की मदीना मुनव्वरा में जो है ना तदफीन करें, यानी जन्नतुल बकिया में। तो कहते हैं कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत सैयदना अमीर हमज़ा का जसद बांध के मदीना मुनव्वरा जाने लगे तो पीछे उहद का पहाड़ जो था ना बहुत ज़्यादा शिक करने लगा था, हिलने लगा था। तो फिर हज़रत करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोचा कि अगर मैं हज़रत सैयदना अमीर हमज़ा को मदीना शहर में लेके चला गया तो फिर उहद का पहाड़ जो है ना बिल्कुल शहर के ऊपर आ जाएगा। तब जो है ना कहती है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना पाँव जो था ना वो उहद के ऊपर मारा था और फिर फरमाया था कि ऐ उहद आपके ऊपर एक नबी, एक सिद्दीक और 2 शहीद खड़े। तो उसके बाद पहाड़ की जो लर्जिश थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने 50 तीरंदाजों को खड़ा
کھڑا کیا اور ان کو حکم دیا کہ جب تک میں آپ کو نہ بولوں اپنی جگہوں سے جو ہے نا نہیں ہلنا. تو کہتے ہیں کہ جس وقت مسلمانوں نے یہ دیکھا کہ ہمیں فتح نصیب ہو رہی ہے اور وہ مشرکین کا مال غنیمت لینے کے لیے جو ہے نا اپنی جگہوں سے ہٹ گیا. تو احد پہاڑ کے پیچھے سے ایک ویلی آتی ہے جو چھوٹی سی پہاڑی کو ٹچ کرتے ہوئے آگے کی طرف چلی جاتی ہے. تو پھر وہاں سے خالد بن ولید ہے اور اس چھوٹی سی پہاڑی کے اوپر چڑھ کے مسلمانوں کے اوپر اٹیک کیا. اس میں جو ہے نا مسلمانوں کو نقصان ہوا تھا. اور اسی غزوہ میں جو ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دان برک بھی شہید ہوئے تھے. اور اسی غزوہ میں جو ہے نا ابو سفیان کی بیوی ہند نے جو ہے نا حضرت سیدنا امیر حمزہ کا کلیجہ نکال کے کچا چبایا تھا. یہاں پہ یہ کبوتر بہت سارے ہیں ادھر اور ان کو دانہ بھی ہم لوگ ڈالیں گے. دانہ ہم نے لے لیا ہے اور 10 ریال کے 4 پیکٹ لیے ہیں. ان کو یہاں پہ دانہ ہم لوگ ڈالتے ہیں. اور آگے جو ہے چھوٹی چھوٹی تھیلیاں یہاں پہ کافی زیادہ مہنگی ہے. اگر آپ اس جگہ جو آ رہے ہیں تو 10 ریال کا وہاں پہ آدھا کلو یا 1 کلو ملتا ہے تو وہاں سے ہم لے کر آئے گا. ادھر جو ایک 10 ریال کا جو ہے وہ 1 پاؤ دیا ہے. ویسے دوسری شاپس پہ جو ہے وہ سستے ملتے ہیں. کافی زیادہ کبوتر جو ہے وہاں پہ اس جگہ اس وقت آ گئے. یہاں پہ مقام جنگ احد کی یہ مسجد ہے. یہاں ابھی اذان ہو رہی ہے اور اس جگہ جو ہے وہ روضہ شہداء احد اور حضرت حمزہ کا ہے یہاں پہ. میں تو بھاگ کے آئی تھی میرا پاؤں سے بھاگ کے گیا. مسالے یہاں پہ رکھے ہوئے ہیں کافی زیادہ عربک اور دھنیے دالیں وغیرہ ہیں. ڈفرینٹ سرمے ٹائپ کی کچھ چیزیں یہاں پہ آیا تھا. کیونکہ کہتے ہیں کہ جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے تھے اور مشرکین جو ہے نا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ڈھونڈ رہے تھے. تو یہاں پہ ایک غار ہے جہاں پہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق، حضرت سیدنا عمر فاروق اور حضرت سیدنا امام علی جو تھے نا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہاں پہ لے کے آئے. تو یہ جگہ تھی نیچے. کافی دیر یہاں پہ رکھا. جب ان کو پتہ چلا کہ یہ جگہ نیچے اور مشرکین آرام سے ہماری طرف آ جائیں گے تو پھر ادھر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے جو ہے نا پہاڑی کے اوپر ایک اور غار ہے وہاں پہ جو ہے نا چھپایا تھا. اور درمیان میں یہ ایک مسجد ہے جس کا نام ہے مسجد فسا. وہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہے نا زخمی حالت میں جو ہے نا نماز پڑھی تھی. ابھی یہ جگہ دیکھیں جی جہاں پہ لوگ جو ہے نا بوسہ دے رہے ہیں. یہ دیکھیں ابھی یہ میل بوسہ دے رہا ہے نا. اللہ عالم مجھے نہیں اس جگہ کا پورا پتہ. کہتی ہے کہ اس کے نیچے ابھی دیکھیے سر ایک جگہ نیچے ہے ایک نیچے وہ جہاں پہ یہ فیمیل کھڑی ہے نا اس کے پیچھے ایک جگہ ہے. کہتے ہیں کہ یہ جگہ نیچے تھی نا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے اوپر پتھر آ گیا تھا تو وہ اتنا نرم ہو گیا تھا پتھر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کی جگہ بن گئی تھی. اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے نا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کی یہ جگہ جو تھی نا پہاڑی میں ٹچ ہوئی تھی. اور یہ مسجد فسا جہاں پہ یہ دیکھیں جی فیمیل نماز پڑھ رہی ہیں. یہاں پہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زخمی حالت میں عصر کی نماز پڑھی تھی. کہ جب حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہاں پہ آتے تو ایک چاہتا اور حسرت سے جو ہے نا اپنے چہرے مبارک کو جو ہے نا آسمان کی طرف اٹھا کے دیکھتے تھے. تو کہتے ہیں کہ حسب معمول نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہاں پہ ہے اور اپنے چہرے مبارک کو آسمان کی طرف اٹھائے تو اللہ رب العالمین کی طرف سے وحی آئی اور حکم ہوا کہ یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بار بار آپ کا چہرہ مبارک اوپر اٹھانا ہم سے برداشت نہیں ہوتا. پھر اس میں آیات مبارکہ نازل ہوئی اور حکم ہوا کہ آپ جو ہے نا قبلہ مبارک چینج کر لیں. تو پھر اس میں 2 چیزیں ملتی ہیں. ایک چیز یہ ملتی ہے کہ جس وقت حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد اقصی کی طرف جو ہے نا ظہر کی نماز کی امامت فرما رہے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مبارک مسجد اقصی کی طرف تھا. تو دوسری رکعت میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وحی آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت جو ہے نا اپنے چہرے کو چینج کیا اور سب کو چیرتے ہوئے جماعتیوں کے پیچھے آ گئے. اور جہاں پہ جماعتی کھڑے تھے تو انہوں نے اسی جگہ پہ جو ہے نا حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے کر کے جو ہے نا نماز کو پورا فرمایا. جو ہے نا جی 7 مساجد ہیں لیفٹ پہ دیکھیے جہاں پہ وہ لوگ چڑھے ہوئے ہیں نا وہ ہے مسجد فتح. وہاں پہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ٹینٹ تھا اور اللہ کریم نے جو ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا بھی جو ہے نا وہاں پہ قبول فرمائی تھی. پھر دوسری مسجد ہے اس کے نیچے سلمان فارسی. تیسری مسجد ہے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق. چوتھی مسجد ہے مسجد حضرت سیدنا عمر فاروق. 5ویں مسجد ہے مسجد حضرت سیدنا امام علی.
छठी मस्जिद है मस्जिद हज़रत सैयदना फातिमा ज़हरा और 7वीं मस्जिद है हज़रत साद बिन माज। और टेंट था यहाँ पे। ये जो जगह ये बना रहे हैं ना, इसको कह रहे हैं कि ये खंदक बना रहे हैं ये लोग। खंदक बना रहे हैं, बहुत मॉडल बना रहे हैं दिखाने के लिए कि कैसे होगा। फातिमा का ना खैमा लगा था जब जंग हुई थी ना, उसको ये और ऊपर नीचे नजर आ रहा है वो ऊपर वो हज़रत अली का है। वो जो है वो मस्जिद तो आसमान है। उस वक्त तो बनती हुई पहाड़ी पे खड़े होकर बाहर पड़ी थी नमाज, अब तो खुली भी है। लास्ट टाइम बनती हुई बाहर भी। जंग खंदक के मकाम पे ये मस्जिद अली यहाँ पे बना दी है। और जब जंग खंदक जब इस टाइम पे हो रही थी तो वो यहाँ ही इसी जगह पे हज़रत अली का जो है वो खैमा था। यहाँ पे ब्रीफ हिस्ट्री जो है वो लिख के लगा दी है, अल खंदक बैटल मॉस्क, यहाँ पे सारी हिस्ट्री है पूरी और उसके बारे में सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है। अभी हम जा रहे हैं ऊपर मस्जिद फ़तह की तरफ और ये हमारे लेफ़्ट साइड पे है मस्जिद सलमान फ़ारसी है और ऊपर मस्जिद फ़तह है। ये मस्जिद सलमान फ़ारसी है यहाँ पे इस साइड पे। ये जो है मस्जिद फ़तह है ऊपर वाली साइड पे यहाँ पे। और ये एक यूनिवर्सिटी सामने, ये पूरा व्यू है ऊपर टॉप मस्जिद फ़तह का। काफ़ी ज़्यादा रश जो इस पर यहाँ हो रहा है। यहाँ हिस्ट्री मस्जिद फ़तह की यहाँ पे भी लगाई हुई है कि ये क्या हिस्ट्री है इस मस्जिद की, मस्जिद फ़तह की यहाँ पे। खंदक बना रहे हैं पहले ज़माने का ना, वो पूरा तरफ लगा दिया, पूरा मैदान बना रहे हैं। ये टॉप का व्यू मस्जिद फ़तह की से, और सारा नीचे मस्जिद अली है, मस्जिद सलमान फ़ारसी पीछे बैक साइड पे। और ये नया कंस्ट्रक्शन एरिया, जब हम नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह आएंगे यहाँ पे तो वो कंस्ट्रक्ट पूरा हो चुका होगा। वो वहाँ पे बना रहे हैं पूरा मॉडल टाइप का खंदक खोद रहे हैं पूरी, जो कि पूरा प्रॉपर जिस टाइप की थी उस टाइम पे वो प्रॉपर कर रहे हैं यहाँ पे। ये जो है ना कहते हैं कि हज़रत ज़ैनुल आबिदीन का जो है ना घर था जहाँ पे ये देखिए अब इसको म्यूज़ियम बना रही है ना। ये पहले बंद था, अभी एक साल के करीब जो है ना काम चल रहा है। ये देखिए सर ये अभी नई दीवार बना दी है। हाँ। यहाँ पे जो है ना बीबी साहबा ये है बीरे घास, यानी इसके पानी से जो है ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जसद मुबारक को जो है ना गुस्ल दिया गया था। और कहते हैं कि अंदर यहाँ की अगर आप तारीख पढ़े ना तो कहते हैं कि जन्नत में 8 कुएँ होंगे और उन 8 कुओं में से एक कुएँ का पानी जो है ना अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है ना हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जसद के लिए जो है ना वो भेजा था। और कहते हैं कि जब पानी जो है ना नबी अल्लाह के जिस्म से टच हुआ था ना तो वो पानी जो है ना ज़मीन के ऊपर नहीं गिरा था, तो वो बुखारात बन के जो है ना वो पानी उड़ गया था। मेहराब है, ये वो जगह है जहाँ पे मुशरिकीन की औरतों ने जो है ना हज़रत सैयदना फातिमा ज़हरा को जो है ना सरमज़द ये कहती है कि मुशरिकीन की जो फैमिली थी ना, मुशरिकीन की शादी थी, तो उन्होंने जो है ना हज़रत सैयदना फातिमा ज़हरा को जो है ना दावत दी थी अपने यहाँ शादी में आने के लिए। तो कहती है कि हज़रत सैयदना फातिमा ज़हरा ने जब हज़रत सैयदना इमाम अली से पूछा तो हज़रत सैयदना इमाम अली ने जो है ना कहा कि आप जो है ना अब अपने बाबा से पूछे। तो कहते हैं कि जब हज़रत सैयदना फातिमा ज़हरा जो है ना वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त मांगी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दे दी। और फिर उसके बाद जब हज़रत सैयदना फातिमा ज़हरा उनके यहाँ आने लगी ना तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में दुआ की थी। तो कहते हैं कि फिर कादिर करीम अल्लाह ने जो है ना जन्नत के लिबासों में से एक लिबास जो है ना वो जो है ना हज़रत सैयदना फातिमा ज़हरा को जो है ना पहनाया था। और फिर कहती है कि जब हज़रत सैयदना फातिमा ज़हरा उनके यहाँ पहुँची ना मुशरिकीन के यहाँ तो वो जितने भी कुंबा था, जितना भी कबीला था, तो वो सब के सब देख के जो है ना हज़रत सैयदना फातिमा ज़हरा को बेहोश हो गया। जब होश आया और भाग के जो है ना हज़रत सैयदना फातिमा ज़हरा के पास है और हज़रत सैयदना फातिमा ज़हरा से पूछा कि ऐ फातिमा
اتنا مشک اور نور والا لباس آپ کے پاس کہاں سے آیا؟ تو پھر حضرت فاطمہ زہرا نے کہا کہ مجھے نہیں پتہ، میرے بابا کو پتہ. تو پورے کا پورا قبیلہ جو ہے نا وہ چل کے جو ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہتے ہیں کہ جواب دیا کہ جب حضرت سیدنا فاطمہ زہرا آنے لگی تب میں نے کریم رحم اللہ کی بارگاہ میں دعا کی تھی. تو اللہ رب العالمین نے جو ہے نا جنت کے لباسوں میں سے جو ہے نا ایک لباس جو ہے نا حضرت سیدنا فاطمہ زہرا کے لیے جو ہے نا بھیجا. تو اس کے بعد کہتی ہیں کہ وہ پورے کا پورا لشکر جو ہے نا وہ مسلمان ہو گیا. علیہ وسلم کو جب اللہ کریم نے غزوہ خندق میں فیض یاب فرمایا تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خوش ہو کے اپنا باغ جو تھا نا وہ سلمان فارسی کو گفٹ کیا تھا. اور یہ جو کہتی ہے کہ یہ جو سکول بنا ہوا ہے نا یہاں پہ باغ تھا اور جو کھجور کا درخت ہے نا اس کی 100 سال عمر ہے. 100 سال تک کھجور کا درخت جو ہے نا پھل دیتا ہے، پھر 100 سال کے بعد درخت رہتا ہے لیکن پھل نہیں دیتا. اور پیچھے ایک اور جگہ ہے وہاں پہ ایک تھلا بنا ہوا ہے جہاں پہ کہتی ہیں کہ ایک بی بی جو ہے نا وہ آ کے اکیلے جو ہے نا گریا کرتی تھی جب حضرت زین العابدین جو تھے، کہتی ہیں کہ وہاں پہ شہید ہو گئے تھے نا لشکر پورا. سوری زین العابدین کہہ رہا ہوں، حضرت سیدنا امام حسین. تو وہ اکیلے آ کے روتی تھی کیونکہ پتہ نہیں جب وہ محفل میں روتی تو کسی نے ان کو کہا کہ آپ وہاں پہ رہیں چیز پہ آپ کو کوئی دوسرا نہ دیکھے، صرف اللہ کریم جو ہے نا دیکھے. تو وہ جگہ اندر ہے اور یہ پانی کا کنواں. اور یہ جو سکول ہے نا سکول کا نام ہے حسین ابن علی. یہ آگے وہ ہے سلمان فارسی کا باغ. یہ پورا یہ کیا حساب ہے؟ بھائی یہ والی 35 یہ ریٹ ایک ہی ہوتا ہے سب کے کم کرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ آ رہے تھے. تو جو مدینہ کے انصار تھے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دعوت دی تھی کہ آپ ہمارے مہمان بنے. تو پھر ان سب کو راضی کرنے کے لیے جو ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جہاں پہ میری اونٹنی جا کے رکے گی نا میں جو ہے نا اسی کے ہاں قیام کروں گا. تو کہتی ہے کہ آگے ایک جگہ ہے جس کو کہتی ہے باب مدینہ. وہاں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی اونٹنی کو چھوڑا اور اونٹنی جو ہے نا گلی سے ہوتی ہوئے جہاں پہ ابھی مسجد قباء بنی ہوئی ہے یہاں پہ گھر تھا حضرت سیدنا ابو ایوب انصاری کا جو باتا اور ان کو گفٹ ملا تھا یمن کے بادشاہ کی طرف سے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنی جو ہے نا ان کے دروازے کے سامنے آ کے بیٹھی. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں کیا قیام کیا اور انہیں کے ساتھ مل کے جو ہے نا مسجد قباء بنائی. اور کہتے ہیں کہ مسجد قباء کی سب سے بڑی فضیلت اگر کوئی شخص بابزو ہو کے آئے مسجد میں 2 نفل نماز پڑھے تو کہتے ہیں کہ قادر کریم اللہ جو ہے نا اس کو ایک مقبول اور قبول عمرے کی جو ہے نا وہ اجر دیتی ہے. یہ اندر سے مسجد قباء کافی خوبصورت ہے اور کافی بڑی مسجد ہے. کافی زیادہ لوگ یہاں پہ آتے ہیں. یہ بیک سائڈ لیڈیز کا ہے اور یہ گیٹ ہے انٹرنس اور ایگزٹ کا. یہاں پہ بھی نماز وغیرہ آپ پڑھ سکتے ہیں. اچھی ہے. یہ باہر کا صحن بنا ہوا ہے مسجد قباء کا. اور اپنا ولاگ جو ہم لوگ یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں اور ملتے ہیں آپ کو اپنے نیکسٹ ولاگ میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھے گا. لائک سبسکرائب شیئر کرنا نہیں بھولے گا. ملتے ہیں آپ کو اپنے نیکسٹ ولاگ میں اور تب تک کے لیے اللہ حافظ.